बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़ीद सामीन, ये हमारा हांडी का कोर्स है और ये हम आपको दम करके देते हैं जादू के लिए, जिन्नात, बंदिश, असरात के लिए। ये बहुत ही ज़बरदस्त कोर्स है। लोग इसके बहुत सारा मुआवजा लेते हैं सिर्फ दम करने का, 10-10, 15-15 और 20-20 हज़ार और 30-30 हज़ार रुपया इसका लेते हैं। लेकिन हम फ़ी सबिल्लाह ये दम करके देते हैं। सिर्फ जो सामान होता है इसके कुछ थोड़े से चार्जेस होते हैं। हांडी कोर्स करने के लिए आपको इब्तदाई तौर पर तीन चार चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक तो हमारा हांडी का कोर्स जो हमने दम करना होता है। दूसरा, आपको इस तरह की एक हांडी चाहिए होती है कम से कम जिसमें 1.5 से 2 किलो सामान हो जाए। ये माई ढक्कन आपने ले लेनी है और एक पैकेट आपने प्रोटीन का ले लेना है, प्लास्टिक ऑफ पेरिस। जब ये 3 चीज़ें पूरी हो जाएं तो आगे हम आपको हांडी कोर्स का तरीका बताते हैं कि ये हांडी कोर्स आपने किस तरह करना है। ये एक कोर्स में 3 हांडियाँ होती हैं। ये हमारा एक कोर्स है और इसके आपने 3 हिस्से करने हैं, यानी कि ये 3 हांडियाँ हैं। तो भाई आपको तरीका बताते हैं कि ये आपने इसको हिस्सा किस तरह करना है और इसको इस्तेमाल किस तरह करना है। जी जाहिद भाई। जी, ये मुकम्मल हांडी कोर्स है। हमने इसके 3 हिस्से करने हैं। ये है मास साबित और हरमल। सबसे पहले हमने इसके जो है ना 3 हिस्से बनाने हैं और अंदाजे से बना लेने हैं। ये तकरीबन एक हिस्सा हो गया, ठीक है। और ये पहले से मैंने हिस्सा बनाया हुआ है। मेरे ख्याल में अंदाज़न 3 पाव सामान होना चाहिए। जी जी जी। उसके बाद ये जो हल्दी है, हल्दी साबित, ये 1 पाव हल्दी होती है। इसके हमने 3 हिस्से बनाने होते हैं। ये एक हिस्सा मैंने बनाया हुआ है और 3 दर्जन कीले होती हैं मुकम्मल कोर्स में, उसमें ये 1 दर्जन कीले इसमें डाली हुई हैं। और ये जो हरमल साबित और ये हरमल और मार्च साबित जो है ना, इसकी भी 1 मुट्ठी हमने इसमें डाल देनी है, ठीक है जी। इस तरह ये सामान जो है ना, अब इसको इस्तेमाल कैसे करना है। ऐसे करेंगे आप कि असर से मगरिब के दरमियान मरीज़ कमरे में जाकर नीचे कोई कपड़ा या चादर वगैरह बिछाकर उस पर खड़े होकर अपने सारे जो कपड़े हैं वो उतार लेंगे। जो उतारने के बाद सबसे पहले ये जो मास साबित और हरमल है, अगर औरत है तो वो सर को छोड़कर गले से लेकर नीचे पाँव तक ये मास साबित और हरमल पूरे जिस्म पर मलेंगे। अगर मर्द है तो वो सर तक पाँव पूरे जिस्म पर मलेगा। मलने के बाद ये चीज़ें आपने जो है ना इसमें डाल लेनी हांडी में। उसके बाद ये जो हल्दी साबित और 1 दर्जन कीले हैं, 3 से 4 मिनट तक लंबे लंबे सांस लेकर इसको सूंघना है। सूंघने के बाद ये चीज़ें जो है ना इस मास साबित और हरमल के ऊपर यूं ऊपर डाल देंगे। मिसाल के तौर पर ये है, इस तरह डाल दिया, ठीक है। और ये भी आप लोगों ने शापर से निकाल कर इसमें डाल लेना है, ठीक है। इसके बाद ये एक हमारा हांडी वाला तावीज़ है, ये जो लिखाई वाली तरफ है, यानी ये तावीज़ हम लिख कर देंगे। जी जी, ये लिखते हैं और इस पर मरीज़ का नाम लिखा होता है, ठीक है। बाकी भी जो है ना जिन जिन बीमारियों के लिए वो सारे ये बीमारियां लिखी हुई हैं, उनके नाम लिखे हुए। ये जो लिखाई वाली तरफ है, ये मरीज़ नाफ से ऊपर ऊपर पूरे जिस्म पर मलेगा। मलने के बाद ये यूं हांडी में रख देगा उल्टा करके, यानी जो लिखाई वाली तरफ है तावीज़ की वो नीचे आ जाए, ठीक है। उसके बाद जो तीसरा काम, यानी खुलासा ये है कि हांडी कोर्स के इस्तेमाल में जो 3 चीज़ें हैं वो सबसे ज़रूरी हैं। जो मास साबित और हरमल है उसको पूरे वजूद पर मलना है। हल्दी और कीलों वाला शापर जो है वो उसको सूंघना है। जी जी। और जो तावीज़ है उसको नाफ से ऊपर ऊपर मलना है। बस इसमें ये 3 काम है। जी जी जी। पीठ पे कौन मलेगा? पीठ पर जहाँ हाथ नहीं पहुँचता मरीज़, वो उसकी 2 कंडीशन हो सकती है। एक तो ये कि मरीज़ खुद ठीक है तो देखेगा कि अगर वो अपने पूरे जिस्म पर मल सकता है तो ठीक, अगर नहीं मल सकता तो वो अपने सतर डाम कर कोई भी आकर वहाँ पूरे जिस्म पर उसके मल सकता है। बात रहेगी पीठ की, तो ये जो मरीज़ होते हैं उसका हाथ नहीं पहुँचता, तो फिर कोई भी महरम आकर वहाँ भी उसको मरीज़ अपना सतर ढांप ले, कोई भी मरीज़ आकर वहाँ भी उसको मल ले, यानी पीठ के ऊपर कोई दूसरा बंदा मल ले। जी जी, कोई भी महरम आकर मल सकता है। ठीक है। यानी दाने पूरे जिस्म पर मलने हैं। जी जी। हल्दी और किलो वाला शापर सूंघना है। जी जी। तावीज़ नाफ से ऊपर ऊपर मलना है। जी जी। पीठ के ऊपर कोई दूसरा बंदा मल लेगा। जी जी, ठीक हो गया। कोई भी आकर मल सकता अब ये सामान हमने हांडी में डाल दिया है। है। अब आपने ऐसे करना सामने है करें हांडी। कि
اب اس ہانڈی کو کیا کریں گے جی؟ اب اس ہانڈی کو آپ نے یہ جو پلاسٹک پیرس ہے اس کو آٹے کی طرح بھون کر آپ نے پہلے اس کے یہ یہاں پر کنارے میں لگا دینا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. یہاں پر لگانے کے بعد پھر آپ نے اس ڈھکن کے نیچے یہاں پر لگا دینا ہے. ٹھیک ہے, یہاں پر لگانے کے بعد یہ آپ اس کے اوپر رکھیں گے یوں پریس کر کے, اوپر یہی پلاسٹک پیرس یا سفید سیمنٹ اس کے اوپر موٹی تے اور بھی اس کی لگا لیں. ٹھیک ہو گیا. ہے, اس سے یہ ہوگا کہ یہ بالکل بند ہو جائے گا, بال یہ سوئی کے برابر جو ہے نا اس میں سوراخ نہ رہے. آٹا نہ لگائیں کیونکہ وہ اکثر پھٹ جاتا ہے. یہ اب آپ کی ہانڈی تیار ہو گئی ہے. اب اس کو جلانا ہے. اس کے جو جلانے کا وقت ہے وہ یہ ایک ہانڈی کو آپ نے 3 دن یعنی کہ 6 ٹائم جلانا ہے. آج عصر سے مغرب کے درمیان آپ لوگوں نے اس کو تیار کیا. اسی دن کے مغرب کے بعد پھر اس سے اگلے دن کی صبح اور مغرب, اس سے اگلے دن کی صبح اور مغرب, اور اس سے اگلے دن کی صرف صبح کا ٹائم اس کو جلانا ہے. اب کتنی دیر جلانا ہے؟ ایسے کریں کہ جو مغرب ہے, پہلے دن کی جو مغرب ہے, عصر سے مغرب کے درمیان آپ تیار کریں گے نا, اسی دن کی جو مغرب ہوگی اس میں آپ لوگوں نے اس کو جلانا ہے 2.5-3 گھنٹے. ٹھیک ہے, اور اس میں آگ رکھنی ہے 1 انچ. ٹھیک ہے, جو اس مغرب کے علاوہ جو باقی 5 ٹائم بنتے ہیں یعنی اگلے دن کی صبح اور مغرب, پھر اس سے اگلے دن کی صبح اور مغرب, اور اس سے اگلے دن کی صبح اور مغرب, اس میں جو ہے نا آپ لوگوں نے اس کو جلا لینا, آگ رکھنی ہے ڈبل. ٹھیک ہے, اور پہلے دن کے مغرب کو چھوڑ کر جو باقی صبح کے جو 3 ٹائم بنتے ہیں اس میں آپ اس کو جلائیں 2-2.5 گھنٹے. ٹھیک ہے, اور جو مغرب کے باقی جو 2 مغرب ہیں اس میں آپ نے اس کو جلا لینا ہے 2 گھنٹے. ٹھیک ہے, اس میں یہ کرنا ہے کہ جو مغرب کے بعد جلانا ہوگا اس میں 2 یا 2.5 گھنٹے جو آپ اس کو جلائیں گے نا, اس میں 1-1.5 گھنٹہ مریض بیٹھ کر یہ تصور کرے گا میرے ساتھ جو بھی چیز ہے, جو بھی مسئلہ ہے, جو بھی بیماری ہے وہ مجھ سے نکل کر اس ہانڈی میں جل رہی ہے, ختم ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, یعنی مغرب کے بعد بیٹھیں گے, اور جو صبح کا ٹائم ہے نا اس میں بیٹھنا ضروری نہیں ہے. ہانڈی کے پاس بیٹھ کر وظیفہ کیا پڑھیں گے؟ آیت الکرسی پڑھ لیں یا پھر یا اللہ یا قہار پڑھ لیں؟ یا اللہ یا قہار پڑھ لیں, وہ اکثر دیا جاتا ہے ہماری طرف سے. تو یا اللہ یا قہار کو وظیفہ پڑھ لیں, جتنے بھی ہو سکے پڑھتے جائیں. ٹھیک ہے, اب ایسے کرنا ہے کہ اس کو جب آپ نے 6 ٹائم جلا لیا, مغرب صبح مغرب صبح مغرب صبح, یہ جو آخری ٹائم آپ لوگ اس کو 2 گھنٹے جلا لیں گے, تو اب آپ نے اس ہانڈی کو ڈسپوز کرنا ہے. اور اس کے 3 طریقے ہیں ڈسپوز کرنے ہیں. یا تو یہ کہ شاپر یا بورے میں ڈال کر 1-2 اینٹیں بھی ساتھ ڈال کر آپ نے اس کو صاف جاری پانی میں بہا دینا ہے. اگر یہ نہیں کر سکتے تو زمین کھود کر اس میں دفن کر دیں. اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو پھر دور جھاڑیوں میں رکھ دیں, یعنی نہ اس کے ساتھ کوئی کھیلے, نہ اس کو کوئی توڑے, نہ اس کے ساتھ کوئی چھیڑے. جس دن آپ لوگ پہلی ہانڈی کو ڈسپوز کریں گے صبح کے ٹائم, اسی دن آپ لوگوں نے عصر سے مغرب کے درمیان خود ہی یہ جو ماس ثابت اور حرمل ہے اس کے آپ لوگوں نے 2 حصے خود ہی بنا لینے ہیں. ٹھیک ہے, اور اسی طرح یہ جو ہلدی ثابت اور 2 درجن کیلے ہیں, اس سے 1 درجن کیلے نکال لیں گے اور اس سے آدھا حصہ نکال لیں گے. اسی طرح جو ہے نا یہ مل لیں گے یہ چیزیں, اور ان دونوں چیزوں کو جو ہے نا سونگنا ہے, یہ مٹی کی وہ ہانڈی میں ڈال لیں گے. اور جو تعویذ ہے, یہ جو تعویذ دیتے ہیں نا, اس کے ایک بات آپ لوگوں نے یہ یاد رکھنی ہے کہ اس کی آپ نے سٹارٹنگ ہی میں پہلے ہی فرصت میں جاتے ہی جو ہے نا اس کے آپ لوگوں نے 2 فوٹو کاپیاں اور کروا لینی ہے. کیونکہ ہمارے ہاں 3 ہانڈیاں ہوتی ہیں, ایک ہانڈی میں 1 تعویذ ڈلتا ہے, تو 3 ہانڈیوں میں 3 تعویذ کا ہونا لازمی ہے, ضروری ہے. ٹھیک ہے, تو اسی طرح دوسری ہانڈی آپ لوگ تیار کر کے اسی طرح وہ سب کچھ مل کے اسی طرح ہانڈی میں ڈالیں گے. 3 دن اس کو جلائیں گے, مغرب صبح مغرب صبح مغرب صبح. 3 دن جلانے کے بعد پھر اس کو اسی طرح ڈسپوز کر لیں گے. پھر اسی دن عصر سے مغرب کے درمیان جس دن دوسری ہانڈی ڈسپوز کریں گے, اسی دن عصر سے مغرب کے درمیان تیسری ہانڈی تیار کر کے اسی طرح 3 دن جلا کر پھر اسی طرح اس کو صبح کا ٹائم میں ڈسپوز کر لیں گے. جی ٹھیک ہو گیا, جزاک اللہ جی, بہت شکریہ. ٹھیک ہو.